अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। आज मैं ट्रैवल कर रही हूँ बस पे और ये देखें यहाँ पे जो ओपल कार्ड है ये भी क्लोज़ है। यहाँ पे आपके कोई पैसे चार्ज नहीं होंगे बस पे सफ़र करने के लिए। और मैं सबसे पहले गई थी ट्रेन स्टेशन पे नोटिस लगा हुआ था कि ट्रेन स्टेशन बंद है और कोई कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था ट्रेन का। तो यहाँ की जो गवर्नमेंट है उन्होंने अपनी आवाम की सहूलत के लिए ये ट्रेन रिप्लेसमेंट जो बसें थी वो चलाई हुई थी। और जब हम आम रूटीन पे जब ट्रेन चल रही होती है तो हम बस पे सफ़र करते हैं तो वहाँ पे भी ओपल कार्ड यूज़ होता है और बैलेंस चार्ज होता है। लेकिन ट्रेन बंद थी तो उन्होंने ये सारे जो फ्री सर्विसेज दी हुई थी बस की कि हमारी आवाम को कोई परेशानी ना हो, कोई किसी किस्म की प्रॉब्लम ना हो। तो मैं जब कार्ड को टैप करने लगी तो वो क्लोज़ था। फिर मैंने बस के ड्राइवर से पूछा कि ये टैप क्यों नहीं हो रहा। उन्होंने कहा कि ये जो बस सर्विस है ये आपको फ्री दी जा रही है। और मुझे यहाँ पे यकीन करें मुझे इतना अच्छा लगा, मैंने कहा वाह यार, मतलब बड़ी अच्छी इन्होंने सर्विसेज दी हुई हैं कि हमारी आवाम परेशान ना हो कि अगर एक साइड पे ट्रेन बंद है। तो इतनी ज़्यादा बसें चल रही थी, मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाई हैं। और यहाँ पे आ चुकी हूँ मैं मॉल में और यहाँ पे मैं कहा कि चले घूम फिर के आप लोगों के लिए व्लॉग भी शूट करती हूँ और आप लोगों को यहाँ का विज़िट भी करवाती हूँ। और यहाँ पे बहुत प्यारे यहाँ पे बर्तन वगैरह थे और बहुत खूबसूरत खूबसूरत यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें थीं जो कि बिल्कुल न्यू लेटेस्ट मॉडल हैं। वो भी आगे जाके मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। और मैं आपको, मैंने कहा चले मैं आप लोगों के साथ ये शेयर करती हूँ कि मैं जब मैंने उनको पूछा तो उन्होंने कहा कि ये जितनी भी बसें चल रही हैं ये सारी जो फ्री सर्विस दी जा रही है हम लोगों को, वो जितने भी वहाँ पे लोग आए हुए थे। मतलब जिस तरह मैंने ये मॉल तक जाना था तो मुझे फिर वाया ट्रेन मैंने जाना था लेकिन ट्रेन बंद थी। फिर मुझे बस का उन्होंने, और बाकायदा जब मैं स्टॉप पे खड़ी थी तो मैंने वो नोटिस पढ़ा नहीं। आपको पता है वहाँ पे नोटिस लगे होते हैं बिल्कुल रोड के ऊपर कि ये बस जो है ये यहाँ से यहाँ तक जाएगी और ये इस रूट को जा रही है। और बस के ऊपर जो साइन चल रहा था वो चल रहा था कि ट्रेन रिप्लेसमेंट बस। तो मैं, सही बात है, मुझे यहाँ का ये रूल भी बड़ा अच्छा लगा। और काफ़ी सारे इनके रूल्स हैं जो यकीन करें बहुत अच्छे हैं कि उन्होंने अपनी आवाम को परेशान नहीं किया कि हमारी आवाम जो है वो ये ना हो। जैसे हम देखें हम अपने मुल्क में जब हम होते हैं इस तरह का कोई मसला होता है, ट्रेन बंद हो जाती है, बसें बंद हो जाती हैं, लेकिन हमारे मुल्क में जो है किराए हद से ज़्यादा बढ़ा दिए जाते हैं। उसका उल्टा नाजायज़ जो है वो फ़ायदा उठाया जाता है कि एक ये जो बंदा है इसने तो अपने घर पे जाना ही जाना है, बेचारा मजबूर है, कोई मज़दूर आया, कोई काम से आया अपना छुट्टी पे अपने घर पे जा रहा है, किसी वजह से वो ट्रेन बंद हो जाती है या बसों की सर्विस बंद हो जाती है। तो यकीन करें जो लोग चला रहे होते हैं वो किराए इतने महंगे कर देते हैं कि आवाम परेशान होकर रह जाती है कि अब हम क्या इसका हल करें। मजबूरी होती है, बंदे को पे करना पड़ता है। लेकिन यहाँ पे मैं ये नहीं, मैं कोई बदतरीफ़ी नहीं करी, मैं एक सिस्टम बता रही हूँ कि ये फ़र्क है उस सिस्टम में और यहाँ के सिस्टम में कि जब यहाँ पे ट्रेन बंद हुई, ट्रेन रिप्लेसमेंट के लिए उन्होंने बजाय ये कि बस पे वो हमारा चार्ज भी कर सकते थे, क्योंकि कार्ड तो वो चलता ही चलता है, आम रूटीन में तो वैसे भी चलता है वो कार्ड बस में। तो हम ओपल कार्ड टैप करते हैं, वहाँ से हमारे पैसे चार्ज होते हैं। लेकिन यहाँ पे आज उन्होंने कोई पैसे चार्ज नहीं किए और यकीन करें मुझे बहुत अच्छा लगा। तो मैं चाहती हूँ काश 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 कि हमारे मुल्क में भी कुछ इस तरह के निज़ाम किए जाएं, अपनी आवाम को रिलीफ़ दिए जाएं कि अपनी आवाम को कुछ परेशानियों से निकाला जाए। लेकिन ये अभी जो बहस है ये बहुत लंबी हो जाएगी तो इसको हम छोड़ते हैं यहीं पे। तो बस मैं यही दुआ करूँगी कि अल्लाह ताला मेरे मुल्क पे अपना रहम करे, अपना करम करे और हमारे मुल्क में, हमारे मुल्क के हक़ में जो बेहतर हो अल्लाह ताला की ज़ात वो करे। क्योंकि जिस तरह रोले बने हुए हैं, जिस तरह का माहौल चल रहा है हमारी पाकिस्तानी हुकूमत का, तो अल्लाह ताला की ज़ात है कि वो रहम करे और पीस आवाम रही है सारी उसके अंदर। तो मैं इस टॉपिक पे मैं बहस नहीं करना चाहती क्योंकि मैं इस टॉपिक को लीव करती हूँ। और आइए जी यहाँ पे चलते हैं। ये सारे सेक्शन का आप लोगों को मैं विज़िट करवा रही हूँ और यहाँ पे यकीन करें
اتنی خوبصورت یہ ساری الیکٹرانک اسیسریز تھیں. یہاں پہ آئرنس تھی، فلپس کی تھیں، ساتھ میں باقاعدہ ان کی پرائزز ہیں اور بڑی ہی خوبصورت یہ ساری آئرن تھیں. آئرن کے علاوہ یہاں پہ جتنی بھی الیکٹرانک چیزیں ہیں، اسیسریز ہیں گھر کے سامان کے لیے، گھر کی ضرورت کے لیے، وہ ساری یہاں پہ تھی. یہ ہیئر کیئر کا سیکشن تھا اور یہاں پہ ریمنگٹن کے تھے ہیئر پروڈکٹس، ہیئر کے جو تھے کیا ان کو کہتے ہیں، اسٹریٹنر، ہیئر ڈرائر، ہیئر بلو ڈرائر، اس طرح کی یہ ساری چیزیں یہ ہیئر کیئر کے سیکشن میں آ رہی تھیں اور بڑی ریزنیبل پرائز میں تھیں. اور یہاں پہ یہ دیکھیں جی، یہاں پہ آپ کو جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ کرسمس آ رہا ہے یہاں پہ، اور بس یہ ان کی تیاریاں شیاریاں چل رہی ہیں. تو یہ دیکھیں یہاں پہ یہ ڈنر سیٹ وائٹ کلر کا تھا اور بہت ہی پیارا تھا، اور اتنے خوبصورت یہاں پہ ڈنر سیٹ تھے کہ دیکھ کے نا بس دل چاہ رہا تھا کہ یار بندہ یہاں سے سارے لے جائے. تو مجھے یہ بڑے خوبصورت بھی لگ رہے تھے. اور یہ دیکھیں مختلف یہاں پہ انہوں نے آرگنائزیشن کی ہوئی ہیں، ساتھ میں باقاعدہ پرائزز لگائی ہوئی ہیں، لیکن پرائزز بہت زیادہ تھی. حالانکہ ہر جو انہوں نے اپنا یہ جو سیکشن بنایا ہے اس کے اوپر لکھا ہوا ہے کسی پہ 50% ڈسکاؤنٹ، کسی پہ 30% ڈسکاؤنٹ، لیکن ڈسکاؤنٹ میں بھی پرائزز بہت زیادہ تھیں، بہت ایکسپینسو چیزیں تھیں. میں ذرا ان کو کنورٹ کرتی ہوں پاکستانی پرائزز میں. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہاں پہ آ کے اگر بندہ ہم کوئی بھی چیز اس کو کوئی چیز لیتے ہیں تو ہم اس کو کہتے ہیں کہ اس کو $10 ہو گیا، اس کو جی از اکول ٹو کرو پاکستانی پرائز میں. تو وہ بھی جب ہم یہ سوچتے ہیں تو وہ کہتے ہیں یار وہاں کا تو اتنا بن گیا ہے، یہ تو 1500 2000 اتنے کی یہ چیز بن گئی ہے. تو بات میں یہ کر رہی ہوں کہ اگر یہاں پہ آگے بندہ پاکستانی پرائز میں کنورٹ کرے پھر بندہ کچھ بھی نہیں لے سکتا. تو میں ابھی نا یہاں پہ بڑے چل ماحول میں چیز دیتی ہوں، میں کہتی ہوں ہاں یہ $10 کی ہے، کوئی بات نہیں کوئی بات نہیں. تو کتنے ہوتے ہیں $10؟ تو بس میں پھر اس کو ذرا چل ماحول میں کر کے یا اس طرح وہ پھر میں چیز بائی کر لیتی ہوں اور مائنڈ بھی تھوڑا ریلیکس رہتا ہے. تو یہاں پہ یہ دیکھیں جی، یہاں پہ کیٹلز ہیں الیکٹرانک ساری، یہاں پہ بہت پیاری یہ مشینری تھی اور کافی بنانے والی یہاں پہ مشینیں تھیں. اس کے علاوہ الیکٹرک کیٹلز تھیں، اس کے علاوہ یہ سارے برتن تھے، کراکری تھی، اور A to Z جتنی بھی کراکری تھی ریئلی ماشاءاللہ بہت خوبصورت تھی، قابل تعریف تھی. اور یہ والا دیکھیں یہ گریفائٹ کلر تھا، یہ والا براؤنش سا کلر تھا، اور کافی سارے کلرز میں تھے. اور یہ والا جو 2 والا کلر تھا نا، یہ اس طرح کے پہلے ہمارے پاکستان میں نا ہم مرتبان ہوتے تھے جب ہم چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے، تو وہ اس طرح کی چینی کے ہوتے تھے، جس طرح کی یہ چینی ہے نا اس طرح کے ہوتے تھے. وہ برنیاں سی بنی ہوتی تھی، برنی بھی اس کو شاید بولتے ہیں لیکن ہم مرتبان بولتے تھے. اس کے اوپر براؤن سے کلر کا نا سرکل ہوتا تھا، لائن بنی ہوتی تھی، تو وہ بڑے خوبصورت لگتے تھے. یہ مجھے کچھ اس ٹائپ کا لگ رہا تھا کہ وہی والی مجھے چینی لگ رہی تھی، ٹھیک ہے. اور یہ ساری جتنی بھی میں آپ کو یہ کراکری دکھا رہی ہوں، یقین کریں نہایت خوبصورت تھی، جو کہ آپ کو دیکھنے پہ بھی نظر آ رہی ہے. اور میں نے کہا چلے میں یہاں پہ آئی ہوں، یہاں پہ مجھے کچھ شاپنگ کرنی تھی، تو پھر یہ والے ایریا میں تو میں ویسے ہی آ گئی. یہاں سے میں نے کچھ بھی نہیں بائی کیا تھا کیونکہ ابھی میں نے آپ کو وہی بات میں نے آپ کو بتایا تھا پہلے بھی کہ میں نے کرنا ہے گھر چینج، اور گھر چینج کرنے کے بعد ہی میں ساری گھر کی اسیسریز بھی لوں گی، اس کو ڈیکور بھی کروں گی. اور یہ جو گھر ہے یہ میری مرضی کا نہیں ہے، لیکن شکر الحمدللہ یہاں پہ بھی بہت اچھا گزارا ہو رہا ہے. لیکن میں چاہ رہی ہوں کہ میں تھوڑے ٹائم کے بعد نا گھر چینج کروں، تو پھر وہاں پہ جا کے ساری آرگنائزیشن جو ہے، ساری ڈیکوریشن جو ہے وہ میں اپنی مرضی کروں. تو بہت سے لوگ مجھے یہاں پہ کہہ رہے تھے کہ اپنا ہوم ٹور دے، تو ابھی میں بالکل بھی ہوم ٹور دینے کے موڈ میں نہیں ہوں، کیونکہ یہ بالکل ابھی عارضی طور پہ یہاں پہ میں رہ رہی ہوں. تو جب میں گھر لوں گی، گھر چینج کروں گی، تو پھر میں آپ کو ہوم ٹور بھی کرواؤں گی، اور انشاءاللہ سارا میں آپ کو دکھاؤں گی کہ اس طرح میں نے ڈیکور کیا، کیا میں نے ایسیسریز خریدی. اور یہ سارا جو تھا نا یہ ایریا، یہ سارا ہی کراکری کا ایریا تھا. تو میں نے کہا چلے میں گھوم پھر کے تو آپ لوگوں کو بھی یہ وزٹ کراتی ہوں، اور آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو بھی یہ ساری چیزیں جو ہے جتنی بھی کراکری ہے آپ لوگوں کو بھی پسند آ رہی ہوگی اور آپ لوگ بھی انجوائے کر رہے ہوں گے. تو یہاں پہ جب بندہ آتا ہے تو پھر جب ہم ایک چیز کی طرف دیکھتے ہیں پھر دل کرتا ہے ہم تھوڑا سا آگے جائیں، وہاں پہ اور کیا ہے اور کیا ہے اور کیا ہے، بس وہ ایک بندے کے مائنڈ میں جو سسپینس ہوتا ہے نا وہ کریٹ ہو جاتا ہے، اور جو چیزیں ہوتی ہیں وہ ختم ہونے کا نام نہیں لیتی. بہت زیادہ رینج ہوتی ہے، بہت زیادہ ورائٹی. یہ دیکھیں یہ کچن ویئر کے کنٹینر ہیں،
اور मुझे ये सारी चीज़ें चाहिए लेकिन अभी नहीं, कुछ टाइम के बाद इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो यहाँ पे भी ये सारी चीज़ें थी, चम्मच वगैरह थे, जो भी किचन में चीज़ें यूज़ होती हैं वो सारी यहाँ पे थी। तो मैंने कहा चले मैं इस सेक्शन में आई हूँ तो मैं वन बाय वन आप लोगों को थोड़ा सा रुक के थोड़ा सा स्लोली ये सारी चीज़ें आप लोगों को दिखाऊं। और ये वाटर बॉटल थी और बहुत खूबसूरत थी ये वाली, ये स्पेशली जो शॉकिंग कलर की थी ये मुझे बहुत प्यारी लग रही थी। और ये जो ऊपर पिंक फ्लावर में थी, टी पिंक वाली, ये भी बहुत प्यारी प्यारी, तो सारी बहुत थी। जब हम ये चीज़ें देखते हैं ना तो सारी बहुत अट्रैक्टिव लगती हैं, सारी बहुत प्यारी लगती हैं। यहाँ पे जो गर्ल्स जो क्या कहते हैं हाउस वुमेन है उनका तो ये बड़ा बेस्ट एरिया है। और जो होती हैं लड़कियाँ होती हैं उनको होता है कि यार हम ये प्यारे प्यारे से बर्तन अपने किचन के लिए लें और ख़ूबसूरत सा उसको हम ऑर्गेनाइज़ करें। तो ये पता नहीं यार किस चीज़ के लिए ये सारे वो जो पहले वाले कंटेनर दिखाए हैं वो पता नहीं किस लिए थे। और ये दूसरा सेक्शन था, यहाँ पे बैग्स वगैरह लगे हुए थे और मतलब हर तरह की यहाँ पे चीज़ें थी, हर तरह की यहाँ पे वैरायटी थी, शू से लेके क्लॉथिंग से लेके मेकअप प्रोडक्ट से लेके दुनिया की हर चीज़ थी यहाँ पे और बहुत ही खूबसूरत थी। तो मैं जहाँ जहाँ पे अभी जिस एरिया में मैं जा रही थी, मुझे ये वाइट सेट जो है ना ये मुझे बहुत प्यारा लगता है। वाइट डिनर सेट इतना खूबसूरत लगता है, एक वाइट और एक ब्लैक, मतलब ये दोनों कलर इतने कॉमन हैं कि आप जब इनमें खाना सर्व करते हो तो ये बहुत खूबसूरत लगता है। तो मैं कहती हूँ अगर वाइट और ब्लैक का कंट्रास्ट हो, कुछ चीज़ें आप इस तरह से बर्तनों को ऑर्गेनाइज़ करें, उनमें खाना सर्व करें तो वाकई बहुत प्यारा लगता है और बड़ी खूबसूरत सी एक लुक भी आती है। और यहाँ पे अभी मैं वापसी के लिए निकलने लगी थी तो यहाँ पे ये सारे क्रिसमस ट्री थे और ये सारे अभी सेल आउट होंगे नेक्स्ट मंथ दिसंबर में होगा इनका क्रिसमस। और ये सारी उन्होंने यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन जो की हुई थी उसके लिए की हुई थी। और ये देखें जी, तो ये भी मुझे बहुत प्यारे लग रहे थे और बहुत ही खूबसूरत लग रहे थे। तो ऐसे सारी चीज़ें इतनी प्यारी वो ब्लिंक ब्लिंक कर रही थी। तो मैंने कहा चले जाते जाते जी आपको ये वाला एरिया भी मैं विज़िट करा ही देती हूँ। और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।